स्पीकर कौमी असम्बली ने पीटीआई का मजीद 35 अरकान के जो इस्तीफे हैं मंजूर कर लिए हैं। आपको हम खबर से आगाह करें हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली ने पीटीआई के मजीद 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर कर लिए हैं। इसी हवाले से जो है मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा ने। जी मुसर्रत साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से जो है आज मजीद 35 पीटीआई अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर किए जा चुके हैं, क्या कहेंगी आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बौखलाहट का शिकार हैं और अल्लाह का शुक्र है कि जो हम चाह रहे थे वो ये कर रहे हैं। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस वक्त पीडीएम की जमातों को खुद पता नहीं है कि वो क्या करना चाहते हैं, क्या कर रहे हैं। इनफैक्ट भाग रहे हैं इलेक्शन से, और हमारे डर से पहले ये हमें हर वक्त ऑफर देते थे कि असम्बलियों में वापस आएँ। और जब हमने अपने किसी हिकमत अमली के तहत असम्बलियों में वापस जाने की तो नहीं खैर कह सकते, एक अपनी स्ट्रेटजी और प्लान हमने जब बनाया तो उसका नतीजा ये देख लें कि 35 एंड 35 तो 70 लोग इन्होंने कर दिए हैं। 2 सूबों में वैसे ही इंतखाबात होने हैं सूबाई असम्बलियों के फुल टर्म के लिए। तो आगे फिर ये बेसिकली आप इसको ऐसे देखें कि ये हमारी अल्हम्दुलिल्लाह फतह है और इनकी शिकस्त है। और हम अपनी बेहतर स्ट्रेटजी, और इसमें मैं सारा क्रेडिट दूंगी हमारे चेयरमैन इमरान खान साहब को और उनकी टीम को, कि जिस तरह से जो भी हम स्ट्रेटजी बना रहे हैं उस ट्रैप में ये इतनी मज़े से आ रहे हैं और इनको अंदाज़ा नहीं है कि ये अकल के अंधे, यानी कि इनको चाहिए कि सीधा अब इलेक्शन में जाएं। आप मुझे ये बताएं कि ये 70 सीटों के ऊपर, और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि चेयरमैन साहब ने और हमारा ये पूरा इरादा है कि अगर इन्होंने आम इंतखाबात ना कराए, जनरल इलेक्शन की डेट ना दी, तो हर सीट पे हम खान साहब को खड़ा करेंगे इंशाल्लाह। और फिर जो इनको शिकस्त होगी इंशाल्लाह इनकी जमानतें भी जब्त कराएंगे। पॉलिटिकली ये हारा हुआ टोला है, ये शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं, बौखलाहट का शिकार हैं। कोई इनके पास, और पहले तो देखें सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये कि कौम को लगता था या हमें भी लगता था कि इनके पास इकोनॉमी की कोई पॉलिसी नहीं है, इकोनॉमिक टीम इनकी नाकाम और नाकारा है। आज साबित हुआ कि पॉलिटिकली भी ये फेल हो चुके हुए हैं, इनकी पॉलिटिकल टीम भी नाकाम और नाकारा है। इनको जिस शिकस्त और हजीमत का सामना करना पड़ा पंजाब में, वो पूरी कौम ने देखा। उसके बाद अब नेशनल असेंबली के अंदर ये तो अपना ही थूका हुआ चाट रहे हैं कि आप जरा वो डिटेल प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने अगर स्पीकर साहब की, और उसके बाद उनके ये अमल जो वो कर रहे हैं उसको देखें तो इनको शर्म भी आनी चाहिए और शर्मिंदगी से डूब मरना चाहिए कि पाकिस्तान की अवाम आपसे इलेक्शन मांग रही है, और हम अगर इलेक्शन का मुतालबा कर रहे हैं, या हमने रिजाइन किया था, या हमने अगर असेंबलियां तोड़ी थी, तो उसके पीछे हमारा मकसद सियासत नहीं है, हमारा मकसद पाकिस्तान है। पाकिस्तान की इकॉनमी टैंक कर गई। हम श्रीलंका वाली सिचुएशन से 1-1.5 हफ्ता पीछे खड़े हैं, और उसके बावजूद ये लोग होश के नाखून नहीं ले रहे और हमें ये शर्मिंदा कर रहे हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर भी। और पॉलिटिकली तो जो इनकी हर मूव है वो बाइसे शर्मिंदगी और बाइसे शिकस्त है इनके लिए। आपने वो सुना होगा वजीर आजम साहब का शानदार इंटरव्यू, जिसमें वो कह रहे हैं कि इंडिया से 3 जंगों के अंदर हमने शिकस्त पाई और उसके कॉन्सिक्वेंसेस हमने भुगते, उसकी वजह से हमारे मुल्क के अंदर गुर्बत, इखलास और ये चीजें आई। ये मुझे तो समझ नहीं आ रही, ये लोग अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुके हैं। ना इनको ये पता है कि फॉरेन पॉलिसी के ऊपर क्या बात करनी है, अपने अजली दुश्मन के बारे में बात करते हुए कौन सा स्टांस लेना है। नतीजा एक ही है कि जब पैसे बाहर हैं, जब इनके बेनिफिट्स बाहर हैं, इनको इस मुल्क में इससे भी ज्यादा पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल सिचुएशन इससे भी खराब हो जाए, मेरा ख्याल है कि इनको तो फर्क नहीं पड़ता। अदरवाइज कोई जी शऊर बाशऊर, ये तो एक शख्स की बात नहीं है, पूरी 11-12 जमातें हैं, 13 जमातों का ये चोरों का गुलदस्ता है। किसी में भी अकल नहीं है कि ये किस तरह के फैसले ले रहे हैं। कोई एक स्टांस जिसके ऊपर ये खड़े नहीं रह पा रहे, वो एक भी नहीं है। आप मुझे बताएं कोई एक फैसला। पहले इन्होंने कहा कि हम इस्तीफे कबूल नहीं करेंगे, उसकी ये वजूहात है। अब हम वापस असेंबलियों में जाने की बात कर रहे हैं तो ये धड़ाधड़ माशाल्लाह से 35-35 लोग, यानी कि जो हमारी ख्वाहिश है, जिसके लिए हम इनकी
ان کو ریکویسٹ ڈال رہے تھے, ہم سپریم کورٹ میں گئے ہوئے ہیں, ہم کورٹوں کے اندر پھر رہے ہیں, وہ اب ہمارا یہ کام آسان کر رہے ہیں. تو اس کا بہترین جو آپ کو اچھا موقف جو پتہ چل سکتا ہے وہ آپ کو پتہ چل سکتا ہے ان سے پوچھیں, ان عقل کے اندھوں سے, کہ آخرکار آپ لوگوں کے پاس سیاسی پلان کیا ہے. معاشی پلان تو ثابت ہو گیا کہ کوئی نہیں ہے, 0/0. اگر کوئی پولیٹیکل پلان ہے تو وہی عوام سے شیئر کر لیں, وہی بتا دیں کہ چاہتے کیا ہیں. اگر جمہوریت ہے تو الیکشن تو ہونا ہے, اور الیکشن نہ کروانا اس وقت پاکستان کی دشمنی کرنے کے مترادف ہے. یہ ان سے پوچھا جائے کہ ان کا اصل پلان ہے کیا. اچھا مسرت صاحبہ بتائیے گا کہ پہلے جو ہے جب پی ٹی آئی جب اسمبلی میں نہیں جا رہی تھی پی ٹی آئی کے ارکان, تو پہلے استعفے منظور نہیں کر رہے تھے. جیسے ہی عدم اعتماد کی تحریک لے کے آنے کی بات کی گئی وزیر اعظم کے خلاف, اور جو ہے پی ٹی آئی ارکان نے اسمبلی میں جانے کا کہا, تو استعفے ایک دم سے ہی 3 دن کے اندر 70 استعفے منظور کر لیے گئے ہیں. تو کیا جو ہے اسپیکر وہ حکومت کے ساتھ ملے ہوئے ہیں؟ کیا حکومت کو کوئی ڈر ہے, کوئی خوف ہے اس حوالے سے یہ استعفے منظور کیے گئے ہیں؟ وہی تو میں عرض کر رہی ہوں کہ ان کے خوف کا منہ بولتا ثبوت ہے. یہ دوڑ رہے ہیں, بھاگنا خوف سے, میں کہہ رہی ہوں. یہ ہر جگہ سے جہاں یہ چیئرمین عمران خان صاحب کو اور ہماری پارٹی کی لیڈرشپ کا نام ان کو سننے کو ملتا ہے, یہ وہاں سے دوڑنے لگا دیتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. جو اسپیکر صاحب تو ان کی تو آپ سچویشن دیکھو کہ وہ تو چلو جماعتوں کو تو چھوڑ ہی دے, وہ تو غیر آئینی اقدامات کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اگر آئین کی وہ تشریح جو انہوں نے خود فرمائی ہے ایک, تو ان کے اوپر تو میرا خیال ہے کہ آئین شکنی کی بھی میرا خیال ہے کہ اپلیکیشن آئے, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جب تک ہینڈ ریٹن نہ ہو, 1-on-1 آ کے مجھ سے کوئی اپنا موقف نہ رکھے کہ وہ یہ ڈیزائن کیوں کر رہا ہے, بغیر کسی دباؤ کے کر رہا ہے, استعفے قبول کرنا غیر آئینی ہے. اب کیا یہ 70 لوگوں نے وہ جو فرمائش تھی ہمارے اسپیکر نیشنل اسمبلی راجہ پرویز اشرف صاحب کی, کیا وہ پوری ہوئی؟ اگر نہیں ہوئی تو اٹ مینس کہ اب انہوں نے ان کے استعفے قبول کر کے غیر آئینی قدم اٹھایا ہے نا پھر. یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, ووٹ آف کانفیڈنس. اب آپ ووٹ آف کانفیڈنس یا نو کانفیڈنس تو چھوڑ ہی دو, ان کا کیا کانفیڈنس ہے, یہ کتنی ان کی کتنی اسٹرانگ سٹینڈنگ ہے, وہ آپ کو پولیٹیکل سٹینڈنگ کتنی ہے وہ آپ کو پتہ لگ چکا ہے. ان کے یہ جو ماشاءاللہ سے 2 دنوں میں 2 جھٹکوں میں جو انہوں نے 70 لوگوں کے ریزگنیشن ایکسیپٹ کیے ہیں, تو بوکھلاہٹ, شکست اور ووٹ آف کانفیڈنس کا تو رائٹ ہم پھر بھی رکھتے ہیں بائی دا وے. اس کے لیے ہم نے نہیں جانا, انہوں نے اعتماد کا ووٹ لینا, اپنے 172 پورے کرنے ہیں. تو وہ تو موو ابھی سٹل وہ کھڑی ہے اپنی جگہ پہ, وہ تو ہوگی. یہ گھبرائے تھے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر, جس کی وجہ سے یہ ہمارا کام آسان کر رہے ہیں. وی آر ہائیلی تھینکفل ٹو دیم. اچھا مسرت صاحبہ, یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر گھبرائے ہیں, یا پھر یہ کے پی اور پنجاب اسمبلی کی تحلیل کرنے کے بعد جو ہے ان کو ایک ٹف ٹائم ملا ہے, جس کے بعد یہ فیصلہ ان کی جانب سے کیا گیا اور استعفے منظور کیے گئے؟ دیکھیں, کے پی اور پنجاب کی اسمبلی تو ان کو پتہ ہی تھا. خیر اندازہ تو نہیں تھا کہ ہم اس طرح سے ان سے یہ چھین لیں گے, کیونکہ ان کے تو ارادے اور تھے. یہ تو اربوں روپے کی بولیاں لگا کے پنجاب کی حکومت ہم سے چھیننا چاہتے تھے اور ادھر بھی قبضہ کرنا چاہتے تھے. خیر وہ الحمدللہ ہم نے بہتر اسٹریٹجی اور بغیر کوئی ایک سنگل پینی خرچ کیے بغیر, ہم چونکہ ہم ان چیزوں کے سخت خلاف ہیں. ہمارا تو جو لڑائی ہی اس چیز کی ہے کہ ہارس ٹریڈنگ اور یہ جو بے دریغ پیسے کا استعمال, ہم اس چیز کے خلاف ہیں. اس کے بغیر ہم نے ان کو شکست دی ہے, یہ بہت بڑی شکست ہے. ان کو تو پتہ ہے نا کہ انہوں نے